बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़रत शेख अबू बकर शिबली रहमतुल्लाह अलैह काफ़ी अच्छे और परहेजगार बुज़ुर्ग थे। इनके चाहने वाले हमेशा इनके आसपास मौजूद रहते थे और ये अक्सर इनसे फरमाया करते थे कि ऐ दोस्तों, आपको रिज़्क के बारे में तंग नहीं होना चाहिए, क्योंकि रिज़्क का वादा अल्लाह ताला ने किया है और वही हमें रिज़्क देते हैं। आप रहमतुल्लाह अलैह एक आयत पढ़ते जिसका तर्जमा कुछ यूं है, जो बंदा परहेजगारी के साथ साथ अल्लाह ताला की तरफ रजू करता है तो उसके लिए गुज़र बसर का ज़रिया खोल दिया जाता है और इसे रिज़्क वहाँ से मिलता है जहाँ से इसे मिलने का ख्याल तक नहीं होता। और जो बंदा अल्लाह ताला पर भरोसा करता है तो वही उसके लिए काफ़ी है। आपकी ये बातें सुनकर आपके चाहने वालों ने तवक्कुल अख्तियार कर लिया और इबादत के अंदर मशगूल हो गए। एक मर्तबा इन्हें मुसलसल 3 दिन हो गए, इन लोगों को खाने को कुछ ना मिला। 3 दिन बाद आप रहमतुल्लाह अलैह दोबारा अपने चाहने वालों के पास तशरीफ़ लाए और आकर इनसे फरमाने लगे कि ऐ दोस्तों, अल्लाह ताला ने सबब को इंसानों पर जायज़ करार दिया है और एक आयत पढ़ी जिसका तर्जमा यूं है, वही है अल्लाह जिसने ज़मीन को तुम्हारे सामने आजिज़ व ज़लील बना दिया, बस इसके रास्तों में चलो और इसके रिज़्क को खाओ। अब आप सब लोगों के लिए मुनासिब है कि आप में से कोई ऐसा बंदा रिज़्क की तलाश के लिए निकले जो जाकर आपके लिए रिज़्क ढूंढ लाए ताकि आप इसे तनावल फरमा सकें। इन सब ने मिलकर एक नेक आदमी का इंतखाब किया और कहा कि ये बंदा जाकर रिज़्क की तलाश करेगा। फिर इसका इंतखाब करके बाहर इसे रिज़्क की तलाश के लिए भेज दिया गया। अब ये बंदा रिज़्क की तलाश में पूरे बगदाद के अंदर चक्कर लगाने लगा, पर इसे वहाँ पर कुछ भी नहीं मिल पाया। ऊपर से धूप काफ़ी तेज़ थी और ये 3 दिन का भूखा भी था। इसकी तबीयत जवाब देती जा रही थी, इसकी टांगें भी पूरी तरह से जवाब दे चुकी थीं। अचानक इसे अपने सामने एक नुसरानी हकीम की दुकान नज़र आई। ये इस दुकान के अंदर चला आया। यहाँ पर पहले से मरीज बैठे हुए थे। हकीम साहब बारी बारी इनका चेकअप कर रहे थे। जब इसकी बारी आई तो हकीम साहब ने इससे पूछा कि बताओ, तुम्हारी तबीयत को क्या हुआ है। अब ये दरवेश शेख साहब की सोबत में रहकर लोगों से मांगना तो भूल ही चुका था और ना ही इसे मांगने की आदत थी, इसलिए इसने अपने मुंह से कुछ भी नहीं कहा और खामोश रहा। अब ये हकीम साहब को कैसे कहता कि हम 3 दिनों के भूखे हैं। हकीम साहब ने दरवेश का हाथ पकड़ा और इसकी नब्ज चेक की तो इसकी बीमारी मालूम हो गई कि ये बेचारा भूखा है। भूख की वजह से इसकी इतनी बुरी हालत हो रखी है। हकीम ने इससे कहा कि तुम्हारी बीमारी मुझे मालूम हो चुकी है। उसी वक्त हकीम ने अपने मुलाजिम को बुलाया और बुलाकर इससे कहा कि बाजार जाकर हलवा और रोटियां ले आओ। मुलाजिम बाजार चला आया और आकर हलवा और रोटियां लेकर वापस हकीम साहब के पास आ गया। यहाँ पर आकर इसने हलवा और रोटी दरवेश के सामने रख दी। हकीम ने दरवेश से कहा कि आप ये तनावल फरमा लें। दरवेश ने जवाब दिया कि हकीम साहब, आपने तो बिल्कुल मेरी बीमारी को सही पहचाना है, पर मैं ये नहीं खा सकता क्योंकि हम ऐसे 40 बंदे और हैं जो इस बीमारी के अंदर मुब्तला हैं। अब मैं यहाँ पर अकेला बैठे खाता रहूं और मेरे साथी मेरे इंतज़ार में बैठे हों, ये मुझे मुनासिब नहीं है। हकीम ने उसी वक्त अपने मुलाजिम से कहा कि बाजार जाकर एक मजदूर को अपने साथ करो और 40 लोगों के लिए खाने का बंदोबस्त करके आओ। हकीम का मुलाजिम बाजार चला आया। यहाँ पर आकर इसने 40 बंदों के लिए खाने का बंदोबस्त किया और एक मजदूर के सर के ऊपर लाद कर ये सामान ले आया। हकीम ने इनको दरवेश के साथ रवाना कर दिया। अब दरवेश और मजदूर ये सामान लेकर चलते रहे। हकीम भी इनका पीछा करते हुए आ रहा था। अब इनको मालूम नहीं था कि हकीम इनके पीछे आ रहा है। अब दरवेश अल्लाह ताला का शुक्र अदा करते हुए अपने साथियों के पास आ गया। जब हज़रत शेख शिबली रहमतुल्लाह अलैह ने इनके साथ बंदे को खाना लाते हुए देखा तो इन्होंने फरमाया कि इस खाने का भी अजीब राज है। फिर इन्होंने अपने मुरीद से सारा वाक़या सुना। तब जाकर शेख शिबली रहमतुल्लाह अलैह ने अपने चाहने वालों से फरमाया कि क्या आपको मालूम है ये खाना किसने भेजा है। इन्होंने कहा कि नहीं। फिर आप रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया कि ये खाना एक नुसरानी हकीम ने भेजा है
دوستو کیا آپ کو منظور ہے کہ آپ ایک نصرانی کا دیا ہوا کھانا کھائیں اور اس کو کچھ معاوضہ بھی ادا نہ کریں؟ پھر یہ لوگ آپ رحمۃ اللہ علیہ سے پوچھنے لگے کہ آپ ہمیں اس کا معاوضہ بتا دیں۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ آپ سب لوگ اس کے لیے دعا کے لیے ہاتھ اٹھائیں۔ تو پھر سب لوگوں نے اسی وقت دعا کے لیے ہاتھ اٹھائے۔ ان سب لوگوں نے حکیم کی خیر و عافیت اور برکت کے لیے دعا کی۔ اب حکیم بھی بیٹھ ٹھہرا، یہ سارا منظر دیکھ رہا تھا۔ یہ ان کے توکل پر کافی حیران ہوا۔ جب انہوں نے اس کے لیے دعائے خیر کی تو اسی وقت یہ بے تاب ہو گیا اور ان کے پاس چلا آیا۔ یہاں پر آ کر حکیم حضرت شیخ شبلی رحمۃ اللہ علیہ کے قدموں میں گر پڑا اور پھر اسی وقت اسلام کی دعوت قبول کر لی۔ اس حکیم کو اس کی نیکی کا صلہ اسی وقت ہدایت کی صورت میں مل گیا۔ ایک نوجوان لڑکے کو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی عدالت میں چوری کے جرم میں لایا گیا۔ جب مقدمہ سنا گیا تو اس کے اوپر چوری ثابت ہو گئی۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے شریعت کے مطابق اس لڑکے کے ہاتھ کاٹ دینے کا حکم دے دیا۔ جیسے ہی نوجوان لڑکے نے سنا کہ اس کے ہاتھ کاٹنے کا حکم ملا ہے تو یہ رونے لگا، معافی مانگنے لگا کہ مجھے معاف فرما دیا جائے، اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہنے لگا کہ یہ میری پہلی چوری تھی، اس لیے مجھ سے یہ غلطی سرزد ہوئی ہے، مجھے معاف فرما دیں، آئندہ میں ایسا کام نہیں کروں گا۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ تم جھوٹ بول رہے ہو، یہ تمہاری پہلی چوری نہیں تھی، تم نے پہلے بھی کئی بار چوریاں کی ہیں۔ پھر اس نوجوان کو اقرار کرنا پڑا کہ ہاں واقعی میں نے پہلے بھی کافی چوریاں کی ہوئی تھی۔ اب وہ معافی مانگنے کی بجائے اس بات پر حیران ہونے لگا کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کیسے معلوم ہوا کہ میں پہلے بھی چوریاں کرتا تھا۔ اب اس کو بات اندر ہی اندر کھائی جا رہی تھی۔ اس نے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہا کہ اے امیر المومنین، کیا آپ مجھے بتا سکتے ہیں آپ کو کیسے معلوم ہوا کہ میں پہلے بھی چوریاں کرتا تھا، جبکہ میں نے آپ سے کہا کہ میری یہ پہلی چوری تھی، معاف فرما دیں، پر آپ نے فرمایا کہ نہیں، پہلے بھی تم نے کئی چوریاں کی ہوئی ہیں۔ اب مجھے یہ بات کھائی جا رہی ہے، آپ مجھے بتائیں کہ آپ کو کیسے معلوم ہوا کہ میں پہلے بھی کئی بار چوریاں کر چکا ہوں۔ میری پچھلی چوریوں کا علم مجھے اور میرے اللہ کے سوا اور کسی کو نہیں ہے۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اس بات کی خبر کیسے ہوئی؟ اس پر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ کسی انسان کو اس وقت تک ذلیل و خوار نہیں کرتے جب تک وہ انسان برائی کی حد سے آگے نہ بڑھ جائے۔ اگر کوئی انسان برائی کی حد پار کر لیتا ہے اور وہ اس کے اندر کھینچے چلا جاتا ہے تو وہ سمجھ لے اس کا برا دن شروع ہو گیا ہے۔ اس سے بہتر ہے کہ برائی سے نکل کر اللہ تعالیٰ کی عبادت کی طرف رجوع کریں۔ چوریوں میں کچھ بھی نہیں رکھا۔ آج کل کے دور میں جو لوگ راستے میں چلتے ہوئے لوگوں سے آ کر اس سے موبائل کھینچ لیتے ہیں، پر ان کو یہ سمجھ نہیں آ رہی ہوتی کہ ان چیز کی قیمت تو کافی معمولی ہے، جبکہ آپ کو اس کا ازالہ اسی دنیا کے اندر ہی دینا پڑتا ہے۔ آپ یہ نہیں سوچتے کہ اس کی کیا قیمت ہوگی، یہ تو چند پیسوں میں جا کر بیچ دیتے ہو اور یہ پیسے ختم ہو جاتے ہیں۔ پر آپ یہ بات یاد رکھیے گا، اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں کو دنیا کے اندر ہی ذلیل و خوار کر دیتا ہے، اور ایسے لوگ ہمیشہ ذلیل و خوار ہی رہتے ہیں۔ اس سے بہتر ہے اچھے راستے پر چلیں اور حق کے حلال کھائیں، اسی میں ہی برکت ہے، چاہے وہ کم ہی کیوں نہ ہو۔ مزید اچھی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ شکریہ۔